अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रियल वन के साथ मैं हूं मोहम्मद इमरान जाफिर। नाज़रीन, आज हम एक ऐसी शख्सियत के पास मौजूद हैं जो अपनी ज़ात में अंजुमन है। माजी के मारूफ सहाफ़ी रहे, बहुत सीनियर सहाफ़ी रहे, ट्रस्ट के अखबारात से इनका ताल्लुक़ रहा, इमरोज़ के सीनियर एडिटर रहे। उसके बाद जामिया ज़िक्रिया में बतौर रिसर्च ऑफिसर तैनात हो गया और उम्र का एक बड़ा हिस्सा जो है उन्होंने वहाँ खिदमत सर अंजाम दी। और इनकी शख्सियत का जो ख़ासा है और ख़ास तौर पर जो इन दिनों में इनकी शख्सियत मीडिया में ज़ेर बहस आई कि ये अपनी उम्र के एक इंतहाई हिस्से में जो बुज़ुर्गी के हिस्से में हैं और इस हिस्से में इन्होंने पीएचडी की, डॉक्टरेट का खिताब हासिल किया इन्होंने। और ये हमारे नौजवान जो हैं, बहुत सारे नौजवान जो आला तालीम याफ्ता नौजवान हैं, उनके लिए भी एक मिसाल है। और ख़ास तौर पर जैसा कि हमारे दीन में एक हुक्म दिया जाता है और एक ज़री कौल है कि महद से लहद तक इल्म हासिल करें, उसकी तफसीर मेरे साथ मौजूद शख्सियत मोहम्मद हनीफ़ चौधरी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हनीफ़ साहब, आप कैसे हैं? अल्लाह का एहसान, बहुत एहसान मुझ पर, इतना एहसान है मुझ पर कि अगर मैं सारी ज़िंदगी सजदे करूं थोड़े हैं। हनीफ़ साहब, आपका तारुफ़ मुझ नाचीज़ से शायद ना हो पाया। माशाल्लाह आपकी जो इल्मी खिदमात हैं, सहाफ़त में जो खिदमात हैं, हम जैसे नौअमूज़ लोग शायद उनका अहाता ना कर सकें। और हमारा ये छोटा सा प्रोग्राम भी आपकी खिदमात का, आपकी जो इल्मी और अदबी तहकीकात है इसका हम जो है अहाता नहीं कर सकते। लेकिन आपने जो एक मिसाल कायम की मुल्तान की तारीख़ में, आप मेरे ख़्याल में या शायद पाकिस्तान की तारीख़ में पहले उम्र रसीदा शख्स हैं जिन्होंने पीएचडी की। तो ये ख़्याल आपको कैसे आया? असल में दो बातें हैं। एक तो ये है कि मेरा ये लिखने पढ़ने का शौक़ जो था ना, ये इश्क की हद तक था। तो मैंने उस इश्क को मैंने साबित करके बता दिया कि ये इश्क जो है ये इंसान को बाला तक ले जा सकता है। ये साला पीएचडी तो कर ली, और ये मेरे लिए एक ऐसा लम्हा था कि मुझे खुशी की इंतहा न रही कि मैं इस उम्र में पीएचडी किया। लेकिन मुझे दुख इस बात से हुआ कि मैंने बुढ़ापे में क्यों ऐसा 10 लाख रुपया मैंने खर्च कर दिया एमफिल पर और पीएचडी पर। अगर मैं अपने बच्चों को पढ़ाता तो यकीनन कोई ऑफिसर होता कहीं बड़े जगह से। अब ये बहुत ही मुश्किल मेरे लिए हो गया। अब पछताए क्या हो जब चिड़िया चिड़ी खो दी। अच्छा, इसके अलावा आपने हायर कमीशन के सामने जो है ना वो 2 जुमले कहे, वो कौन से थे? ये था वो, चूँकि माहौल ऐसा था ना, मुझे खदशा ये था कि कुछ ऐसे सवालात ना कर दें जिससे मैं जवाब ना दे सकूं। तो मेरे जहन में ये आया, चूँकि उन्होंने बात कुछ ऐसी कही थी ना, तो मैंने उनसे ये कहा था कि इल्म और इश्क उम्र की हदें मुकर्रर नहीं करते। इस पर वो आदमी चेयरमैन जो उठ के मुझे बगलगीर हो गया, कहने लगे बाबा जी आपने ये क्या कह दिया। चेयरमैन साहब से कहने लगे चेयरमैन साहब आपके पल्ले कोई चीज़ नहीं पड़ी। फिर सुने आप माइक पे जाएं, जाके ये 300 आदमी बैठा है वहाँ, इनको समझाएं क्या कहा आपने। तो मैंने फिर वहाँ जाकर ये बात कह दी, तो उस पर क्लैपिंग हुई बजाय को। उन्होंने कहा कि जी आप अपने नाम के साथ डॉक्टर लिख सकते हैं, आज के बाद आप डॉक्टर हैं। तो ये हुआ था मेरे साथ। नाज़रीन, मोहम्मद हनीफ़ चौधरी, इन्होंने उम्र के इस हिस्से में और आपकी उम्र कितनी है? बस 95 के लगभग है। 95 साल की उम्र में इन्होंने पीएचडी करके एक मिसाल कायम की, मुल्तान के लिए एक नई तारीख़ रकम की। मगर इनकी गुफ्तगू से जो एक चीज़ की वजाहत होती है और एक लम्हा फ़िक्रिया है हमारे अरबाब इख्तियार के लिए कि तालीम को इस कदर महंगा कर दिया गया है कि एक तालिब इल्म, चाहे वो किसी भी मकतब फ़िक्र या शोबा ज़िंदगी से या किसी भी गिरोह से ताल्लुक़ रखता है, उसके लिए आजकल के दौर में इल्म हासिल करना, हुसूल इल्म इतना मुश्किल हो चुका है। अगर उसके पास वाफिर मिक़दार में सरमाया है तो वो इल्म हासिल कर सकता है, वगरना
وہ شاید علم کا حصول بھی اس کے لیے ناممکن ہے۔ یہ ہمارے ارباب اختیار کے لیے ایک جو ہے لمحہ فکریہ ہے۔ تعلیم کو مشکل اور مہنگا ترین بنا دیا گیا ہے۔ اور میں آخر میں محمد حنیف چودھری صاحب سے گزارش کروں گا کہ جو ہماری نوجوان نسل جو علم حاصل کر رہی ہے اس وقت اور اعلیٰ تحقیقی عہدوں پہ فائز ہونا چاہتے ہیں یا تحقیق کے میدان میں اترنا چاہتے ہیں، تو انہیں کیا کرنا چاہیے ان کے لیے؟ میری بیٹی بات یہ ہے کہ یہ جو سوال آپ نے کیا نا، یہ سوال وسیع تر معنوں میں اس طرح کروں گا اس کا کہ اب جو ٹیکنالوجی کا ریولیوشن ہے، ٹیکنالوجی آ گئی ہے، اس میں بہت بڑا نقصان جو ہے وہ طالب علم کا ہے۔ وہ کیوں ہے کہ استاد کا اثر جو ہے طالب علم سے رکھتا ہے، اس کے اثر انداز ہوتا ہے۔ استاد کی عادات، استاد کی باتیں، استاد کی موضوع کے متعلق اس کی اپنے جو واردات ہوتی ہیں وہ بیان کرنا، وہ اب ختم ہو جائے گا، کیونکہ آپ کلک کریں گے تو اس کے بعد آپ کے موبائل میں مطلوبہ وہ معاملہ آ جائے گا۔ مجھے خدشہ ہے، اب میں ڈرتا ہوں اس میں کہ ایک وقت ایسا آئے گا جب استاد رہے گا ہی نہیں، آپ کے پاس یہ موبائل ہے، یہی استاد ہے، یہی سب کچھ ہے، لیکن ہوگا یہ کہ وہ اخلاق کی قدریں جو استاد اور طالب علم کے درمیان ہوا کرتی تھیں وہ ڈھہ جائیں گے، ختم ہو جائیں گے۔ اس کو استوار کرنے کے لیے میں مشورہ دوں گا طالب علموں سے کہ میرے بچوں، کتاب جو ہے اس سے عشق کرو۔ کتاب آپ کے دادا پردادا کی امانتیں ہیں، یہ اس امانت کو، الفاظ جو ہیں ہوا میں گئے، ختم ہو گئے، غائب ہو گئے۔ کتاب جو ہے یہ لکھی ہوئی ہے، صدیوں تک جاتی ہے۔ میرے پاس 1881 کا چھپا ہوا باغ و بہار کا پہلا ایڈیشن میرے پاس ہے۔ وہ میں بتاتا ہوں آپ کو کیوں، اس لیے کہ وہ امانت ہے کسی کی۔ وہ مجھے جب میں دیکھتا ہوں تو مجھے حیرت ہوتی ہے کہ اتنا باریک بھی لکھتے تھے، اور اس کو پھول بوٹے بنا کر کارنر پہ لکھتے تھے سب کچھ اس میں۔ تو وہ اب ختم ہو گیا۔ اب تو دیکھیں آپ کے سامنے کتابیں چھپی ہوئی ہیں، بے شمار کتابیں چھپتی ہیں، لیکن ان میں وہ بات جو پہلے چھپنے والی کتابوں سے ہیں وہ نہیں ہے۔ اس میں میری گزارش ہے بچوں سے کہ وہ کتاب سے کو اپنا دوست بنائیں اور ان سے استفادہ کریں، ورنہ ہوگا یہ کہ آپ کے اور والدین کے درمیان فاصلہ بڑھ جائے گا۔ اس کو روکنے کے لیے بہتر یہ ہے کہ کتاب سے سیکھو، کتاب کو محبت سے محبت کرو، کتاب آپ کو دے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اللہ کا پاک کلام پڑھتا ہے اس پر رحمت بھی نازل ہوتی ہے اور ثواب اجر بھی ملتا ہے۔ جیسا کہ حنیف چودھری صاحب نے فرمایا کہ طالب علم اور علم کے درمیان جو پل کا راستہ ہے وہ کتاب اور معلم سے ہے۔ جب دونوں کا کردار ختم ہو جائے گا تو ان چھوٹی چھوٹی ڈیجیٹل ڈیوائسز میں نادیدہ قوتیں اپنے مقاصد حاصل کر لیں گی۔ تو ہم کوشش کریں کہ ہم اپنی اولاد کو تعلیم کے ساتھ ساتھ بہتر تربیت بھی مہیا کریں تاکہ ایک اچھی نسل پروان چڑھ سکے۔ مزید ایسی معلوماتی، مفید اور دلچسپ ویڈیوز کے لیے جڑے رہیے ریل 1 کے ساتھ۔ اپنے میزبان محمد عمران جعفر کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔